We are right back here in our program Diplomatic Economy और हमारे जो पैनल में जो डिस्कशन है it is very positive with all our panelists. डॉक्टर सलमान शाह साहब जो हमें ज्वाइन कर चुके हैं. डॉक्टर साहब we welcome you to our show. In the meanwhile, सर फरहान शहजाद साहब पहले मैं I'm sorry I keep you waiting for a long time. फरहान साहब मैं आपकी तरफ आना चाहता हूँ. आपने जिक्र किया था 7E का, तो वो हमारे जरा नाज़रीन को थोड़ा सा बता दीजिए कि व्हाट इज 7E. 7E इज़ जस्ट लाइक द बजट डॉक्यूमेंट जो हर साल इशू तो किया जाता था, लेकिन उसमें गवर्नमेंट को, फाइनेंस मिनिस्टर्स को हमें ये नहीं पता था कि हमने ये जो बजट डॉक्यूमेंट्स में हमने मेजर्स रखे हैं इनसे कलेक्ट कैसे करना है, और हम ये टैक्स लगाने जा रहे हैं तो क्यों लगाने जा रहे हैं. अगर शॉर्ट टाइम हमें एक टैक्स से कुछ अमाउंट रिकवर हो गई है तो हम उसको परमानेंट इम्पोज कर देते हैं. फिर एक गवर्नमेंट आई उसने चेंज किया, दूसरा आई उसने कम कर दिया. तो इसी तरह इस साल भी ये गवर्नमेंट ने कोई एहसान नहीं किया. ये सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी इसको इलीगल कैपिटल वैल्यू टैक्स ऑन फॉरेन एसेट्स ये तो अबॉलिश किया ना, इसको तो कुछ ना कुछ तो क्रेडिट दें हम गवर्नमेंट को, क्योंकि तमाम यहाँ से पैसा ऑलरेडी बाहर फ्लाई होना शुरू हुआ. सर वो फ्लाई क्यों हुआ ये तो एक और क्वेश्चन है ना. लेकिन मैं वजह बता रहा हूँ कि फॉरेन एसेट्स में लोग यहाँ पे डिक्लेरेशन देना नहीं चाहते, इसलिए उन्होंने इस अमाउंट को अबॉलिश किया. सीवीटी को, सीवीटी की कलेक्शन देखी जाती है, 7E की कलेक्शन देखी जाए, सुपरटेक की कलेक्शन देखी जाए कि कितनी अमाउंट इन्होंने बजट में रिकवर की. बजट एक डॉक्यूमेंट तो दे दिया, लेकिन उसको पूरा साल हमने पूरा कहाँ से करना है. जैसे पहले मैंने कहा कि वो कहने को तो ये एक बजट डॉक्यूमेंट है कि मैंने रिलीफ मेजर्स दिए, मैंने ये रिकवरी मेजर्स दिए, लेकिन सारा साल ये रिकवरी नहीं होती. लोगों के ऊपर इतना प्रेशर होता है एफबीआर का, जो टैक्स पेयर हैं. आप उसकी टोटल तादाद सुन लें, 7.2 मिलियन इनके पास एटीएल में फाइलर्स हैं, जिनमें से 5.2 मिलियन लोग रिटर्न फाइल करते हैं. 5.2 मिलियन में से 39 to 40% लोग नील रिटर्न फाइल करते हैं. पूरे पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम में से इस वक्त 3.9 मिलियन आर ओनली टैक्स पेयर जो कि कैपेसिटी बिल्डिंग पे अपने प्रॉपर टैक्स पे करते हैं. एक दूसरी बात, उनको सिर्फ और सिर्फ उनसे मंथली रिकवरी बेस्ड या टारगेट बेस्ड हमारा एफबीआर चलता है. तो क्या पूरे बजट में एफबीआर रिफॉर्म्स की कोई बात की गई? क्या कोई सेंट्रलाइज्ड मैकेनिज्म आज तक हमने बनाया? तो थी फरहान साहब, उन्होंने कहा कि जी फेसलेस कर देंगे जैसे कस्टम में किया गया. लेकिन कस्टम क्लियरेंस और चीज है. एफबीआर का इदारा ऐसा है जिसको एक चेयरमैन ने कहा था कि आप घर बैठ के मेरे से सैलरी ले लें तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूंगा. लेकिन शब्बर जैदी साहब का जिक्र कर रहे हैं. लेकिन अभी हमें डॉक्टर सलमान शाह साहब चूंकि ज्वाइन किया उन्होंने. डॉक्टर सलमान शाह साहब, वेलकम टू यू आवर शो. सर कैसे हैं आप? ठीक हैं सर? आई डायरेक्टली कम टू द क्वेश्चन. एक चीज है जिसका जिक्र किया गया बजट में कि जी हमने वाटर रिसोर्सेज से जो पावर जनरेशन है उस पर 109 बिलियन रुपीस की एक फिगर रखी गई है, लेकिन उसके साथ एक और फिगर है, वो है बेनिफिट इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए, जिसको 20% बढ़ा दिया गया. 784 से 840 प्लस बिलियन रुपीस कर दिया गया. तो सर ये जो 840 बिलियन रुपीस यानी आप बेनिफिट इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो कि बेसिकली एक सब्सिडी या एक बजट सपोर्ट प्रोग्राम होता है, तो सर आपको ऐसा नहीं लगता कि हमने फकीरों की तादाद में को बहुत ज्यादा इजाफा कर दी है? नहीं, वो तो फकीर तो नहीं है, बट गरीब जरूर हैं. और आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक सब कह रहे हैं कि पाकिस्तान में गुर्बत बहुत ज्यादा हो गई है. इकोनॉमिक सर्वे ने भी बताया कि 28 से 29% गुर्बत की लकीर से नीचे हैं, और वो गुर्बत की लकीर पाकिस्तानी जो लकीर है वो बहुत ही 2200 कैलोरीज की इनटेक के ऊपर बेस्ड है. और वर्ल्ड बैंक ने अपनी जो गुर्बत की लकीर बनाई है उसके मुताबिक 48% पाकिस्तान की आबादी उस गुर्बत की लकीर से नीचे है. और क्योंकि हम जो पॉलिसीज इख्तियार कर रहे हैं स्टेबलाइजेशन की, जिनको आप नाम दिया हुआ है, उसमें बहुत इकोनॉमिक ग्रोथ और जॉब्स क्रिएशन, इन्वेस्टमेंट वगैरह का कोई हिस्सा नहीं है. तो अगर जॉब्स भी नहीं मिल रहे और महंगाई बहुत ज़्यादा है और आमदन भी कम है, तो आपको सोशल सेफ्टी नेट बनाने ज़रूरी हैं. और BISP में अगर 800 या 900 अरब रुपया आप लगा रहे हैं तो अच्छी बात है, इससे भी ज़्यादा होना चाहिए. लेकिन
اس میں یہ دیکھنے کی بات ہے کہ اس میں کوئی غلط لوگوں کو نہیں جانا چاہیے، اور اس میں پھر اور انوویشن کر کے کچھ ٹریننگ، کیپیسٹی بلڈنگ، ہاؤسنگ وغیرہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کو پروموٹ کرنے کا بھی آپ کر سکتے ہیں. اور BISP کو چلانے کے لیے بڑے ماہر لوگ چاہیے، یہ نہیں ہے کہ آپ سیاسی لوگ. سر آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پہ ماہر لوگ ہیں؟ کیونکہ اس پہ کویسچن کیا گیا ہے، اس کی کریڈیبلٹی پہ کئی جگہ پہ کویسچن مارک بھی ہے کہ وہ پیسہ صحیح جگہ پہ پہنچ رہا ہے. دیکھیں، جب تو ڈاکٹر نشتر تھیں، ثانیہ نشتر، تو وہ بڑا پروفیشنل تھا اور سارا کچھ تھا، اور اس کا نام احساس پروگرام تھا. لیکن کیا جا سکتا ہے، اور ظاہر ہے کہ سیاستدان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے اپنا بیچ میں دخل اندازی کر کے ایسے لوگوں کو بینیفیشریز بنا دیں جو حقدار نہیں ہیں. لیکن اب مسئلہ تو غریبوں کا ہے نا، غریبوں تک جتنا بھی پہنچے بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اور ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کی آپ نے ڈیفینیٹلی سپورٹ دینی ہے. سو میں BISP کے فیور میں ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ وہ بہت پروفیشنلی رن ہو، ٹیکنیکلی رن ہو، اور ہمارے ملک میں غربت کو مٹانے کے لیے، کم کرنے کے لیے وہ ایک رول ادا کریں. دوسری چیز یہ ہے کہ سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہم غربت ہٹانے کے لیے کر سکتے ہیں وہ ہے اکنامک گروتھ. یعنی کہ اگر آپ کی اکانومی، اب بجٹ میں کہتے ہیں ہم 20 لاکھ جابز دیں گے، تو یہ کہاں سے دیں گے؟ کیونکہ اکنامک گروتھ تو ادھر 3% کہہ رہے ہیں، لیکن ایکچولی جب آپ ہر چیز میں ایک قسم کی آسٹیرٹی کر رہے ہیں تو انویسٹمنٹ جو ہے وہ تو نہیں اوپر جائے گی. آئی تھنک کہ انویسٹمنٹ اس وقت پاکستان کی ہسٹری میں سب سے لو لیول پہ ہے. تو اگر انویسٹمنٹ اوپر نہیں جائے گی، کوئی نئی فیکٹریاں نہیں بنیں گی، کوئی جابز ڈیفینیٹلی نہیں نکلیں گے، تو 20 لاکھ جابز کہاں سے آئیں گے؟ سو ایک یہ کویشچن مارک ہے. حالانکہ پاکستان کو ضرورت تو ہے 30 لاکھ جابز ہر سال ہونے چاہیے، اور اس کے لیے اکنامک گروتھ 7 سے 8% کم از کم ہونی چاہیے. اور اس کا مطلب ہے کہ پورا جو نظام ہے اس کا، ہمارا نظام جو ہے اس کا پورا فوکس ٹیکسوں پہ ہے. اور اب آپ ساری ڈسکشن جو ہے وہ ٹیکسوں پہ کر رہے ہیں، اور بندر بانٹ پہ ہو رہی ہے کہ 2 پیسے ادھر اوپر کر دیے، 2 پیسے ادھر کر دیے، ٹنکرنگ کر دی. لیکن اس سے یہ نہیں ہوگا کہ آپ کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ 12-13% سے بڑھ کے ایک دم کوئی 35% ہو جائے گی جیسے بھارت میں ہے یا بنگلہ دیش میں ہے. اس کے لیے پورا ایک نظام چاہیے. آپ کو نظام کو بہتر کرنا ہے. نظام میں ہماری بیوروکریسی چھائی ہوئی ہے. ڈاکٹر صاحب سوری نہیں ہونے دے رہی. آپ کو انٹرپٹ کرنا چاہ رہا ہوں. بجٹ میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس سے ہم یہ کہہ سکیں کہ انویسٹمنٹ ایک دم انویسٹمنٹ بوم آ جائے گا پاکستان میں، اور روزگار کے مواقع مل جائیں گے، اور یہ غربت جو ہے یہ کم ہو جائے گی، اور ہمیں پھر BISP کی ضرورت نہیں ہوگی. ڈاکٹر صاحب بالکل آپ کی بڑی زبردست آبزرویشن ہے. آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے، لیکن ڈاکٹر نعیم صدیقی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر نعیم صاحب، میں آپ سے، نعیم صدیقی صاحب، آپ سے آبزرویشن لینا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو سپر ٹیکس کو کسی جگہ پہ ابالش کیا گیا، کسی جگہ پہ کم کیا گیا، لیکن اس کے باوجود اگر ہم دیکھیں تو پورے ریجن میں ہمارے پاس جو ٹیکس کی ریشو ہے اگینسٹ دا انکم، یہ شاید سب سے زیادہ پورے ریجن میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں. تو سر یہ لگتا ہے آپ کو کہ یہ جتنا اقدام کیا گیا اٹ از اسٹل انف، کیا اس میں کچھ مزید کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں، ابھی ڈاکٹر صاحب جیسے فرما رہے تھے، اور ڈاکٹر صاحب مجھے بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ میں نے FBR کے ساتھ کتنی بڑی لڑائی لڑی ہے، تو ہی از اے وٹنس ٹو دیٹ. پاکستان میں اگر بنیادی طور پہ کوئی 3 بڑی خرابیوں کی بات کریں کہ پاکستان کی اکانومی کو جو دھچکا لگا ہے یا اکانومی گرو نہ ہونے کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے، تو وہ ٹیکس ہے. یہ جو ٹیکس کا غیر منصفانہ نظام ہے، کہ جب تک آپ اس کو دور نہیں کریں گے اس وقت تک اس ملک کی آپ کی اکانومی گرو کر ہی نہیں سکتی. جیسے میں نے پہلے کہا کہ آپ کہتے ہیں جی ڈی پی کیا ہے؟ جی ڈی پی آپ کی ایگریکلچر ہے، پروڈکشن ہے، اور آپ کی سروسز ہے. اور آپ کی جو پروڈکشن میں جو آپ کا ایگریکلچر ہے
एग्रीकल्चर 22% है और कंट्रीब्यूट करता है टैक्सेशन में सिर्फ 1%, और मैं तो ये कहूँगा कि 1% से भी वो माइनस में चले जाता है, क्योंकि उसके अंडर कवर जितने काम होते हैं वो सारे के सारे टैक्स में जो है ना शो ही करते हैं। अब देखें, ये जो भी आप बात कर रहे थे कि जी अपना कैपिटल गेन फॉरेन इन्वेस्टमेंट में या सुपर टैक्स की बात, ये सुपर टैक्स जो है ये तो बेसिकली होना ही नहीं चाहिए था। इसकी वजह ये है कि बहुत सारी FDI जो है जब बाहर से आती है तो सबसे पहले वो ये देखते हैं कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इस मुल्क में कितना बेहतर है, एनवायरनमेंट कितनी बेहतर है, गवर्नेंस कितनी बेहतर है, लॉ एंड ऑर्डर की क्या सिचुएशन है। तो आपने बेसिकली इतना खौफनाक निज़ाम FBR का बना दिया हुआ यहाँ पे कि कंपनियों पे 64% ऑफ टोटलिटी में टैक्सेशन हो जाती है, तो वो कैसे किसी मतलब फिर रिपेट्रिएशन ऑफ जो प्रॉफिट है उसमें आपने मुश्किल खड़ी कर दी हैं। तो ये जो अभी जैसे फॉरेन कैपिटल गेन खत्म किया है, वो ये सिर्फ अशराफिया का के लिए किया है कि ताकि लोग अपने जो बाहर की भी चीजें हैं उसको भी रेगुलेट कर सकें। अब देखिए इस बजट में जो 95% से ज्यादा आवाम है वो है जिसको सिर्फ बेसिक चीजें बिजली, पानी, गैस, ट्रांसपोर्ट, हेल्थ और एजुकेशन चाहिए। पूरे पाकिस्तान की 452 बिलियन डॉलर की इकोनॉमी में आपने 25 अरब रुपया रखा है सेहत के लिए और 26.3 अरब रखा है तालीम के लिए। इससे बड़ी अफसोसनाक और शर्म की तो अगर आप उसकी परसेंटेज में जाए तो यू मीन 0.5%, लेकिन अच्छा सेहत और तालीम के लिए 0.5% ऑफ GDP, राइट? जी देखिए, आप दुनिया में देखें सबसे बेसिक इन्वेस्टमेंट ही वहां पे एजुकेशन और हेल्थ में होती है, इसलिए कि वो 98% रिक्वायरमेंट है आपके। आप बजट पेश करें सिर्फ 2% के लिए, आप वो जो बाकी 95% लोग हैं उनके बारे में साहब बिल्कुल 98%। सर यहाँ पे सर आपने क्वेश्चन किया, फरहान साहब चुके हमारे साथ मौजूद हैं। सर क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा है कि टैक्स टू GDP हमारे यहाँ पे कहा गया अभी भी 9.8%, यानी अभी हम डबल फिगर में जाने की कोशिश करें, जबकि रीजन में हम देखें तो टैक्स टू GDP की रेशो चले रीजन में या ग्लोबली कुछ थोड़ी ज़्यादा होती है। मैं कई मुल्कों की एग्जांपल दे सकता हूँ। फिर हम एक्सपेक्ट भी करते हैं कि गवर्नमेंट बहुत सारे बेनिफिट्स दे, लोगों को मुफ्त तालीम दे, मुफ्त सेहत दे, मुफ्तिये दे। तो आपको लगता है कि वी नीड टू इंक्रीज विद द टैक्स टू GDP रेशो? जी डेफिनेटली, ये भी अल्फाज कहने को और सुनने को कानों को बड़े भले और मालूम होते हैं, लेकिन टैक्स टू GDP मैंने पिछले अपनी 26 साल की प्रैक्टिस में मैंने इसको सिंगल से डबल डिजिट में जाते हुए नहीं देखा, ना ही सुना, और ना ही उसके लिए कोई पॉजिटिव एफर्ट्स गवर्नमेंट की तरफ से आज भी की गई या इससे पहले भी की गई। जैसे हमने कहा कि गवर्नमेंट अगर किसी से टैक्स ले रही है तो उसके एवज उसने लोगों को प्रोटेक्शन देनी है, एजुकेशन देनी है, हेल्थ देनी है। तो जिस मुल्क में 838 अरब वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पे आप लोगों को बजाय कोई स्किल देने के, बजाय उनका रोज़गार लगाने के, बजाय कोई इंडस्ट्री डेवलप करने के, यूटिलिटीज़ को आप सस्ता करने के, लोकल ट्रांसपोर्ट मुहैया करने के, किसी को एजुकेशन फ्री करने के लिए आपने सिर्फ उनको रूटीन में घर बैठने के, अपना सिर्फ वोट बैंक बढ़ाने के लिए आपने उनको इस काम पे लगा लिया ताकि वो परमानेंट आपके डिपेंडेंट। ये तो आपकी कंट्रडिक्शन हो गई ना डॉक्टर सलमान शाह साहब की पॉइंट ऑफ व्यू से। वैसे वो मेरे उस्ताद है, वो ठीक है, उनका अपना व्यू पॉइंट है, लेकिन जैसे अभी बताया गया कि 25 अरब रुपया आपकी तालीम के लिए, 25 या 26 अरब रुपया आपकी वो सेहत के लिए, ये जहां पे एक जहाज इससे महंगा है किसी प्रोविंस का खरीदा गया, या 2 जहाज आ जाए तो वो शायद इसके बराबर बन जाते हैं। 3 अरब रुपया हमने IT के लिए रखा है, 3.2 बिलियन ओनली, जो कि एक ब्रिज हम कर रहे हैं ग्रोथ 20%, जो कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं ग्रोथ 20%, और दुनिया में हम चाह रहे हैं कि हम IT में सबसे आगे जा सके। तो इसी तरह ना हमने एक्सपोर्ट्स पे काम किया, ना हमने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे काम किया, ना हमने लोकल इंडस्ट्री पे काम किया, क्योंकि उन्हें पता है कि ना ये बजट हमने दिया है, ना ये हमने ऐसे पूरा करना है। हमने अल्टीमेटली लोकल बैंक से कर्जा लेना है, और लोकल बैंक से कर्जा लेके हमने हर साल अपनी अयाशियां अपने एक्सपेंसेस को मीट करना है। ये फरहान साहब ने जो बात कही है कि जी बिल्कुल अपने खर्चे पूरा करने के लिए सबसे पहले तो हमेशा हमारे गवर्नमेंट के पास एक सबसे आसान हल होता है कि वो लोकल बैंक से कर्जा ले, और उसी तरीके से और वो हक मारा जाता है उस सेक्टर का, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरर, SME सबका, जिनके लिए कोई ना कोई गवर्नमेंट ने या पूरी दुनिया में एक फार्मूला होता है। सर सलमान शाह साहब, आपने एक जिक्र किया था फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट से रिलेट करके एक बात का,
سر یہ جو ایگریمنٹ ہو رہے ہیں جو چائنا میں ہمارے وزیر اعظم صاحب جا رہے ہیں, یہاں پہ بھی ایگریمنٹ ہو رہے ہیں کہ جی $7 بلین کا ہنگجو میں ایگریمنٹ ہو گیا, $12 بلین کا جو ہے لاہور میں ایگریمنٹ ہو گیا. پھر ایک اور نیوز تھی, دیر واز اے نیوز لائک ان لاسٹ ایئر سپٹمبر $22 بلین پلس. تو کیا فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ از دیٹ وی آر ریڈی فار دیٹ ٹو کیٹر دس آل انویسٹمنٹ اینڈ وی ہیو دا لوکل فیسلٹیز آلسو؟ جی, اس سوال کا جواب دینے سے پہلے میں ایک دو بات کر دوں کہ جو بجٹ میں ہیلتھ ایجوکیشن وغیرہ پہ لوکیشنز کی گئی ہیں, یہ تو پروونشل سبجیکٹ ہے اور پروونسز کے بجٹ میں اس میں جی بالکل یہ فیڈرل کے بجٹ میں لیکن جو اس دفعہ بات ہو رہی ہے اور ایک بہت بڑا المیہ ہی کہنا چاہیے, وہ یہ ہے کہ پنجاب اور سندھ دونوں نے تقریباً 1.3 ارب 1300 ارب کا گرانٹ فیڈرل گورنمنٹ کو دینی ہے فیڈرل گورنمنٹ کی اخراجات کو پورا کرنے کے لیے, اور اس کا جو ملبہ گرے گا وہ میرا خیال ہیلتھ اور ایجوکیشن پہ ہی گرے گا. ہیونگ سیڈ دیٹ, جو بات آپ چائنا کی بات کر رہے ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, کیونکہ اگر پاکستان نے واقعی سیریسلی سی پیک کے اوپر کام کرنا ہے تو اس میں بڑے ہرڈلز بھی آئے ہیں. پاکستان میں دہشت گردی بھی اس کے آڑے آئی ہے. گوادر کا ایئرپورٹ جو ہے اتنا بڑا ایئرپورٹ ابھی تک فنکشنل نہیں ہم کر پائے, لیکن یہ اس کو سکسیس کرنا بڑا ضروری ہے, اور سکسیسفل اسی وقت ہوگا جب یہ ہماری لنکیج جو ہے لوجسٹکس کا پورا چین کے ساتھ کنیکشن, اور راستے میں سارے اسپیشل اکنامک زونز اور وہاں پہ انویسٹمنٹس اور فیکٹریاں لگیں گی اور پروڈیوس ہوگا, اور وہ وہاں سے کچھ وایا گوادر باہر ملک سے باہر جائے گا اور کچھ وایا کنیکٹنگ ٹو چائنا باہر جائے گا. سو اس میں اپرچونٹیز بڑی ہیں, لیکن یہ اپرچونٹیز ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی حکومت جو ہے پرٹیکولرلی اب پچھلے 5 سال میں تو اس سے ہم کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکے. صاحب میں نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ پاکستان میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ایک 1.2 1.5 بلین $2 بلین تک گئی ہے, لیکن یہ جو بڑے بڑے دعوے کیے گئے تو اس دیٹ اچیویبل؟ 2005 2006 2007 میں انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشیو جو ہے وہ 20% کو کراس کی تھی, کیونکہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑی کم تھی, اور دوسری ایک انویسٹمنٹ کلائمیٹ کو بہت بہتر کیا تھا. بیوروکریسی کی جو ہرڈلز ہیں ان کو ہٹایا گیا, لیکن 2008 سے آنورڈس وہ بیوروکریسی دوبارہ سے پاکستان پہ چھا گئی ہے, اور اس نے اپنا رول بہت زیادہ بڑھا لیا, اور ہر چیز میں بیوروکریسی ہے, اور پرماننٹ حکومت جو ہے وہ بیوروکریسی کی ہے. یہ سیاستدان تو بیچارے آتے جاتے ہیں اور تھوڑی دیر میں جو آتے ہیں تو پورا وہ اپنے لیے جو کر سکتے ہیں وہ کر لیتے ہیں. عوام کے لیے انہوں نے کوئی ایسا رول ابھی تک ادا نہیں کیا, اور 50 منسٹریز آپ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں فیڈرل گورنمنٹ میں اور پروونشل گورنمنٹ میں, اور ہزاروں ڈپارٹمنٹس ہیں. اور آپ دیکھ لیں امریکہ جیسا ملک ہے جہاں سے 10-15 منسٹر لیول کے لوگ ہوتے ہیں اور وہی پورا امریکہ چلاتے ہیں, پوری دنیا کو چلاتے ہیں. لیکن ہمارے لیے یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ بھی 60 کی ممبرس ہونے چاہیے, پروونشل گورنمنٹ میں بھی 50-60 ہونے چاہیے, حتیٰ کہ وہ گلگت بلتستان, آزاد کشمیر, بلوچستان, پاٹا, یہ ہر جگہ پہ ہم بس ان کو لیے نئی پوزیشنز, نئی ادارے اور بیوروکریسی کا پھیلاؤ کرتے جا رہے ہیں. تو ان چیزوں کو جب ختم کریں گے تو پھر ہم بجٹ کے اوپر بات کریں گے کہ اب بجٹ صحیح ڈائریکشن میں جا رہا ہے. ڈاکٹر صاحب کیا وجہ ہے کہ ہم نے کوئی ریڈکشن نہیں کی. With your valuable suggestions, یہ بڑی آپ نے ایک بڑی ہی, چونکہ پروگرام بالکل on the last question ہے, اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں نعیم صدیقی صاحب کی طرف. For the last question, نعیم صاحب, کیا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ہمارا بڑھنا چاہیے یا نہیں بڑھنا چاہیے؟ دس از دا لاسٹ کوشچن. ایف بی آر کو ٹھیک کر لیں اور جی ڈی پی ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو خود ہی بڑھ جائے گی. یہ جتنا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو نا, اس سے زیادہ آپ کی جو کرپشن ہے اس کے زیادہ, آپ کا 12,000 بلین اس وقت مارکیٹ میں کیش سرکولیٹ کر رہا ہے, تو آپ کو کیا نظر نہیں آ رہا حکومت کو یہ کیا ہو رہا ہے؟
تو وہ ٹیکس ٹو جی ڈی پی اگر یہ منصفانہ نظام لے آئیں، ٹیکس کا ریٹ کم کر دیں، یہ کارپوریٹ ٹیکس کو تقریباً 25% سے نیچے لے آئیں اور انڈیویجول جو ٹیکسیشن ہے اس کو 20% سے نیچے لے آئیں، تو ابھی دیکھیں نا ایک بات ہو رہی ہے کہ 20 کروڑ روپے والے بندے کو آپ کہہ رہے ہیں جی ٹیکس ریٹ میں وہ آ جائے تو ہم اس سے 1% ٹرن اوور لے لیں گے، 25,000 روپے وہ دے دیں۔ اب آپ سوچیں کہ اس قسم کا نظام آپ لے کے آ رہے ہیں، 20 کروڑ ایک بہت بڑا ٹرن اوور ہوتا ہے، وہ چھوٹا بزنس مین میں تو ہوتا ہی نہیں ہے، پھر اس کی سیل ٹیکس کی بڑی کمپلیکیشن ہے۔ پھر بھی آپ نے بہت بڑا گیپ ایسا چھوڑ دیا، آپ نے ایک بڑا زبردست ایریا آئیڈینٹیفائی کیا کہ 20 کروڑ کے ساتھ آپ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ 25,000 روپے، اس کا مطلب ہے پاکستان کا نیٹ جو ٹیکس نیٹ ہے وہ ویسے اویلیبل نہیں تھا۔ میں یہاں پہ شکریہ ادا کرتا ہوں ٹو آل مائی گیسٹ، ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب، سر فرحان شہزاد صاحب، نعیم صدیقی صاحب، اور یہ ایک ڈیبیٹ تھی جس کا مقصد صرف یہ تھا کہ ہم بیسٹ ٹو بیسٹ اس چیز پہ بات کر سکیں جہاں پہ عوام کو کہاں پہ ریلیف مل سکتا ہے۔ ہیپی تھینکس ٹو ایوری ون، اور ہمیں آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔